सबक पर फिर सदाकत का, सुजात का, अदालत का लिया जाएगा तुम्ही से काम, दुनिया की इमामत का। सलाम अलैकुम, आदाब। पैरे बैठा दिए थे फिरौन ने, लेकिन मूसा की आमद को कोई रोक न सका। आग लगा दी गई थी, लेकिन पैगाम इब्राहिमों को कोई नहीं रोक सका, बल्कि तारीख शाहिद है। कांटों में जो खिलता है, शोलों में जो पलता है, वही गुल गुलशन की तारीख बदलता है। यकीनन है कि तुम्हारा नाम तारीख बदलने वालों में लिखा जाएगा। हमको गौर व फिक्र करने की जरूरत है। मोहसिने इंसानियत ने हमें से क़यादत का पाकीजा तजर्बा आपके सामने में पेश किया है, और कुदरत के खालिक और मालिक ने ये कह दिया है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। कि जिन लोगों ने दुनिया में लड़ाई लड़ी है अपने हक के लिए, तो ऐसे ही लोग इज्जत से जिए हैं। जिंदगी तो दोनों जी लेता है, जिंदगी गुलाम सर झुका के जी लेता है, लेकिन उसकी नस्लों से गुलाम जन्म लेता है। और शहंशाह जब जीता है तो तलवार की झंकारों में जीता है। उसके खानदान के लोग शहीद भी होते हैं, लेकिन जो लोग शहीद होते हैं उनकी नस्लों से सरदार जन्म लेता है। और हमारा नस्ली ताल्लुक सरदारों से है, हम गर्दन झुकाकर जीने वालों में नहीं। आपको तय करना पड़ेगा कि इस मुल्क में जो कुछ भी आज हो रहा है, उसकी बड़ी वजह यह है कि आजादी के वक्त हमारी जितनी मस्जिदें जलाई गई, मस्जिदें तोड़ी गई, उससे ज्यादा बेहतर बादल को छूने वाले मीनारे वाली मस्जिदें हमने बना ली। हमारे तालीमी इदारे बर्बाद किए गए, हमने उससे बेहतर तालीमी इदारे बना लिए। लेकिन क्या वजह है कि इन चीजों की बाजियाफ्त के बावजूद भी इन 75 सालों की तारीख ये कहती है कि अकलियत और दलित के लोग जहां आजादी के वक्त खड़े थे, बिलखुसूस अकलियत के लोग वहां कायम भी नहीं है, वहां उससे नीचे चले गए। उसकी वजह क्या है? मैं एक बात कहता हूं नौजवानों, अपने बुजुर्गों के साथ बड़े एहतराम के साथ, कि कोई बच्चा हो उसका मामू बड़ा अमीर हो, कोई बच्चा हो उसका खालू बहुत कबीर हो, उसका फूफा वजीर हो, ये तीनों मर जाएं तो क्या वो बच्चा यतीम कहलाएगा? तुम्हारा जवाब होगा नौजवान, नहीं। रिश्तेदारों के मरने से कोई बच्चा अमीर नहीं होता। बाप गरीब हो, रिक्शा ठेला चलाता हो, लकवा के बिस्तर पे हो, जिस दिन बाप मर जाता है उस दिन बच्चा यतीम हो जाता है। यकीन जानो, जिस तरह से बाप के मरने से बच्चा यतीम होता है, कौमें भी अपनी क़यादत को खो देने के नतीजे में यतीम हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस यतीमी के दौर से कौम निकल चुकी है। अब हम अपनी क़यादत से महरूम नहीं है, बल्कि कल तक हमें सबके लीडर का नाम मालूम था, अपने लीडर का मालूम नाम नहीं था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब दूसरों के लीडर की बात भी जबान पे नहीं आती है। अगर अपना कोई लीडर है तो जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी है, जिस पर पूरी मजलूम आबादी नजर उठाए देख रही है। लेकिन जानते हो, क़यादत के लिए कीमत चुकानी पड़ती है। क़यादत के लिए कीमत यही चुकानी पड़ती है जो फरसुदा और जालिमाना निजाम होता है, वो सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन क़यादत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। अभी बिहार को देखो, जिस सरजमीन से मैं आया हूँ, क्या हुआ वहाँ लोगों ने, एक वक्त था जो MIM को कोई तरह नहीं दी लोगों ने, लेकिन जब MIM जीत कर आई तो वो लोग जो लोग कल तक अकलियतों और दलितों के उत्थान की बात करते थे, वो लालू जी जो कहते थे कि दलितों अकलियतों अपने दरमियान में लीडरशिप पैदा करो, वो नीतीश जी जो कहते थे इंसाफ के साथ तरक्की में सब कोई शामिल हो जाओ, लेकिन भाजपा के लोग तो हमारी गर्दन काटते ही हैं। लेकिन हमारी क़यादत की गर्दन जिसने काटी, उसका नाम इन्हीं सेकुलर पार्टियों से वाबस्ता है, जिसका नाम राष्ट्रीय जनता दल और जदयू है। यानी इस मुल्क में जो लोग भी वोट के सौदागर हैं, वो आपका वोट तो हासिल करना चाहते हैं, लेकिन आपको क़यादत में हिस्सा नहीं देना चाहते। कईयों नौजवानों, तारीख को मुड़कर देखो, गांव बस्ती में कभी तुमने देखा होगा। तुम्हें मायूस होने की कतई जरूरत नहीं है। दिन हमारे लौट रहे हैं, हमने अभी अंगड़ाई ली है। हमारे लोग जहाँ कल तक हमसे, हमारी क़यादत हमसे दूर थी, या हमारी क़यादत हैदराबाद में मैसूर थी, मुल्क के दूसरे हिस्से में यह क़यादत नहीं पहुंची थी, तो जान रहे हो मुल्क में कहीं आतंकवादी हो, कहीं फसादात हो, कहीं किसी किस्म के मुकदमात हो, अदालत के फैसले हमारे खिलाफ आए हों, उस वक्त मुसलमानों की गर्दनें झुकी हुई थी और पूरी कौम एहसासे कमतरी के समंदर में गर्क हो रही थी। अगर एहसासे कमतरी के समंदर में गर्क होने से किसी ने हमारी गर्दनों को ऊंचा होने का सिखाया और दलील की गुफ्तगू के साथ, मुदल्लल बहस के साथ, चाहे पार्लियामेंट हो, टीवी में जब हमारी वकालत की और मुल्क के आईन की वजाहत की, तो मुसलमान नौजवानों की गर्दनें जो झुकी हुई थी, उन गर्दनों को ऊंचा होने का काम अगर किसी ने किया है तो उसका नाम बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी है। इसलिए हम अपनी नस्लों तक इस बात को मुंतकिल करना चाहते
ضروری سمجھتے ہیں کہ ہم سب کچھ دے سکتے ہیں لیکن اپنی قیادت نہیں دے سکتے. ایک انسان کا اپنا وجود، ہر چیز اس میں قیمتی ہے، ایک انگلی بھی، زانو بھی، بازو بھی. لیکن جانتے ہو بازو کٹ جائے تو اس کے بدل کے طور پر پیر کی انگلیوں سے بھی نوالا منہ میں رکھ سکتے ہو. پاؤں کٹ جائے تو بیساکھی سے سہارے چل سکتے ہو. لیکن یاد رکھو زانو سے بھی کم وزن تمہاری گردنوں کا ہوتا ہے. جب گردن کٹ جاتی ہے کسی کی تو پھر زندگی نہیں، وہ لاش ہوتی ہے. جسم میں جو گردن کی حیثیت ہوتی ہے وہی حیثیت قوم کے درمیان میں قیادت کی ہو سکتی ہے. ہم دست و بازو تو کٹوا سکتے ہیں لیکن اپنی گردن اور اپنی قیادت سے کبھی سمجھوتا نہیں کر سکتے. اس کے لیے ہمیں لڑنا پڑے گا. اور یہ تالیاں نہیں، تالیاں تو تماچے ہونے چاہیے کہ ان ظالموں کے رخسار سرخ ہو جائیں. تمہاری غیرت کی قسم تم کو کہ تمہیں ہم نے صفوں میں تیاری کرنی پڑے گی، برداشت کرنا پڑے گا، لڑنا پڑے گا. اور یہی نہیں سمجھو کہ میرا آدمی جیت رہا یا ہار رہا ہے. آج سے 40 سال قبل جبکہ بی جے پی بہت کمزور تھی، جن سنگھ جب 80 سے قبل جن سنگھ تھی، چوراہے کے ایک پارچون والے نے ووٹ دیا. اس زمانے میں چراغ چھاپ کے نام سے ان کا سمبل ہوا کرتا تھا. لوگوں نے پوچھا کن کو ووٹ دیا؟ کہا کہ میں نے لٹو چھاپ کو ہی، چراغ کو ووٹ دیا. کہا تمہارا نمائندہ جیتے گا؟ تم نے تو گڑھے میں اپنا ووٹ ڈالا. کیا کہا اس شخص نے؟ صاحب میں جانتا ہوں کہ میرا نمائندہ 500-700 سے زیادہ ووٹ نہیں لے کر آئے گا. تمہارا قول صحیح ہے کہ میں نے اپنا ووٹ گڑھے میں ڈالا ہے، لیکن یہ جب گڑھا ہے تو ہر سال جب تک 2-4 ٹوکری مٹی اس میں نہ دیں گے تو یہ گڑھا نہیں بڑھے گا. 77-80 تک جو گڑھا تھا آج دیوار بن کر سامنے میں کھڑا ہے. اور ہمارے درمیان میں یہ جمن اور کلو ہمیں سکھاتے ہیں کہ صاحب قیادت کی بات مت کرو، سمجھوتا کر کے جی لو. تمہیں معلوم نہیں تغلق اور تیمور کے زمانے میں آج سے زیادہ آبادی ہماری نہیں تھی. ہاں ہماری تعداد زیادہ نہیں تھی، ہماری استعداد بہتر تھی. نوجوانوں تعداد نہیں استعداد بھی ہمارے درمیان میں پیدا کرنی ہے. یہ ساتھ کمتری جو سکھا دیا ہے کچھ منحوس دانشوروں نے ہمیں کہ جس طرح سے وہ سمجھوتا کر جی لو. جینے کا نتیجہ کیا ہوا؟ عبادت خانے توڑے گئے، ہمارے کاروباری دنیا کو اجاڑا گیا، بھیونڈی کو جلایا گیا، برتن کی صنعت ہماری تباہ کی گئی، بھاگلپور کی ریشم کی پوری فیکٹریاں ہماری جلائی گئی. اور اب تو ہماری شریعت بھی پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. ان مصلحت پسندوں نے دکھا دیا کہ مصلحت کے نتیجے میں نہ صرف میرا مال لٹا، نہ صرف میری جانیں گئی، نہ ہمارے عبادت خانے توڑے گئے، بلکہ اب ہمارے دین اور ایمان اور شریعت پر بھی حملہ ہو رہا ہے. اس لیے مصلحت کی اس چادر کو نوچ پھینکو. اور دیکھو آسام کی ایک میں تمثیل دیتا ہوں کہ آسام کے جنگلوں سے جب ننھے منھے ہاتھیوں کو پھنسایا جاتا ہے تو ننھا ہاتھی بھی اتنا غصے میں ہوتا ہے کہ موٹی کڑی کی جنجیروں کو مڑوڑ دیتا ہے. لیکن باندھتے باندھتے عادی ہو جاتا ہے وہ ہاتھی. ایک وقت جوانی ان کو آتی ہے، اس بچپنے کے مقابلے میں کئی گنا اس کو طاقت ہوتی ہے. لیکن دیکھا ہوگا تم نے کہیں بارات میں، کہیں تماشے میں ایک 40 کلو کا دبلا مہاوت اس کے سر پر ڈنڈے چلاتا ہے اور بکری اور گائے باندھنے والی رسی سے باندھ کر رکھتا ہے. کیا ہوتا ہے اس ہاتھی کو؟ طاقت کم ہوتی ہے. جنجیروں کو مڑوڑنے والا رسیوں کو کی نہیں توڑ سکتا. اس کے دماغ میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ وہ زنجیر نہ توڑ سکے تھے، اس رسی کو بھی نہیں توڑ سکیں گے. لیکن جانتے ہو جب وہ ہاتھی پاگل ہو جاتا ہے تو پیر کے اس ڈوڑی کو ہی نہیں توڑتا، بستیوں کو بھی، بستی کے گھروں کو بھی توڑتا ہے. مہاوت کو صرف جھٹکا نہیں دیتا، مہاوت کو سن سے نچوڑ کر اپنے پیر میں داب بھی دیتا ہے. ہاتھی کو پاگل ہونے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے جوانی میں اپنا پاگل پن دکھایا، اپنی سیاست اور قیادت کی تلاش کی، تو خدا کی قسم دنیا کی کوئی طاقت تمہیں عزت سے جینے سے نہیں روک سکتی ہے. یہی اقبال نے کہا ہے، سبق پر پھر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تمہیں سے کام، دنیا کی امامت کا. السلام علیکم، آداب.